नाज़रीन आदाब 19 दिसंबर 2022 मुताबिक 24 जमादी अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाज फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। शुमाल मशरिक के एक रोजा दौरे पर आए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपने खिताब में कहा कि उनकी हुकूमत ने शुमाल मशरकी खित्ते में पिछले 8 बरसों में बहुत सी रुकावटों को दूर किया है और खित्ते की तरक्की के लिए मुखलिसाना कोशिशें की हैं, जिससे खित्ते में अमन को फरोग मिला है। मीटिंग में मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह और दीगर मुतल्लिका मरकजी वज़रा और शुमाल मशरकी रियासतों के वज़राए आला ने शिरकत की। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने इतवार को साबिका हुकूमतों पर सरकारी तकदीरों में बदउनवानी, इम्तियाज और अकरबा परवरी का इल्जाम लगाते हुए दावा किया कि मौजूदा हुकूमत की मियाद कार में उम्मीदवारों का इंतखाब शफाफ तरीके से मेरिट की बुनियाद पर होता है। नौ मुंतखब 1395 असिस्टेंट टीचरों और लेक्चरर को तकर्रुरी नामा तकसीम करते हुए योगी ने कहा कि यूपी में शफाफियत और बदउनवानी से पाक माहौल ने बेरोजगारी की शरह को 19% से कम करके 2% कर दिया है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने इतवार को कहा कि अग्निवीर स्कीम के जरिए हुकूमत कौमी सलामती को खतरे में डाल रही है और फौजियों का हौसला पस्त कर रही है। खड़गे ने कहा कि अग्निवीर योजना लाकर हुकूमत फौज को कम कर रही है और इसकी वजह से अगले 10 साल तक फौज में कोई भर्ती नहीं होगी। अरुणाचल प्रदेश के तवांग में हिंदुस्तानी और चीनी फौजियों के दरमियान तसादुम के मामले पर मरकज की मोदी हुकूमत हर तरफ से तनकीद की जद में आ गई है। अपोजिशन इस मामले पर मोदी हुकूमत से मुसलसल सवालात कर रही है। दरियासना दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने भी इस मामले पर मरकजी हुकूमत से तुंदो तेज सवालात किए हैं। वजीर आला केजरीवाल ने कहा कि पिछले कुछ सालों से चीन हमें आंखें दिखा रहा है और छोटे बड़े हमले कर रहा है और मरकजी हुकूमत कहती है कि सब कुछ ठीक है। दूसरी खबर के मुताबिक मध्य प्रदेश के कुछ मदरसों पर इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि उनमें काबिल एतराज़ मवाद पढ़ाया जाता है, जिसके बाद रियासती हुकूमत के वज़ीर दाखिला डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि मदारिस में पढ़ाए जा रहे मवाद की जांच कराई जाएगी। मिश्रा के मुताबिक इस मामले में ज़िला मजिस्ट्रेट से कहा गया है कि वो महकमा तालीम के अफसरान के जरिए मदारिस के निसाब की जाँच कराएं। दिल्ली के बाद अब यूपी में भी CNG और PNG के दामों में इजाफा किया गया है। CNG और PNG की कीमतों में इजाफे की वजह से रियासत के तकरीबन 1.6 लाख सार्फिन को झटका लगा है। लखनऊ, आगरा और उन्नाव में CNG की कीमत में इजाफे के बाद ये 98.96 रुपए फी किलो तक पहुंच गई है। इससे पहले हफ्ते को नोएडा, ग्रेटर नोएडा और गाजियाबाद में CNG और PNG की कीमतों में इजाफा हुआ था। सलीमपुर हाउस में जारी बेगम फेस्टिवल का आज आखिरी दिन था। लिटरेचर फेस्ट के पहले सेशन में रूह लखनऊ थीम के तहत डॉक्टर रोशन तकी और अदिति चक्रवर्ती ने लखनऊ के महलों के पुराने मकानात, उनके घर के सहन, बरामदे, किचन वगैरह के बारे में बात की। जबकि दूसरे सेशन में काजी सैयद मोहम्मद असद ने मीरानीस के बारे में डॉक्टर अब्बास रजा नैयर से गुफ्तगू की। फेस्टिवल के तीसरे सेशन में मुजफ्फर अली, प्रोफेसर साबरा हबीब, डॉक्टर इरशाद नाहिद व दीगर मौजूजीन ने रानी नुसरत हसन की किताब सबद गुल का इफ्तिताह किया। किताब पर तबसरा करते हुए डॉक्टर इरशाद नाहिद ने कहा कि सबद गुल एक गुलदस्ता है जो मुख्तलिफ रंगों और फूलों से मुज़य्यन है और ये इख्तिलाफ रंगो बू ही उसका असल हुस्न है। यह किताब मुसन्निफा की ज़हनी नुदरत, जिद्दत पसंदी को ही बयान नहीं करती बल्कि उनकी ज़हानत, इल्मियत और आला ज़ौक़ अदब की भी गम्माज़ है। यकीनन ये किताब अदब में एक बेशबहा इजाफा है। दूसरी खबर के मुताबिक बीजेपी के सीनियर लीडर और साबिक मरकजी वजीर मुख्तार अब्बास नकवी ने उत्तर प्रदेश अक़लियती कमीशन की जानिब से मुनक़िद यौम बराए अक़लियती हुकूक प्रोग्राम में खिताब करते हुए कहा कि दहाइयों से मुस्लिम वोटों को च्युइंगम की तरह चबाने, चूसने और चलता करने का रिवाज जारी था। मोदी योगी अहद में इस पर कारी ज़रब लगी है। इस मौके पर यूपी के अक़लियती उमूर के ममलिकती वजीर दानिश आज़ाद अंसारी, यूपी अक़लियती कमीशन के चेयरमैन अशफाक हुसैन सैफी, बीजेपी यूपी अक़लियती सेल के सदर बासित अली और दीगर शख्सियात खास तौर से मौजूद रहीं। तंजीम मिली फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम क्राइस्ट चर्च कॉलेज हजरतगंज लखनऊ में हर साल की तरह इस साल भी समाज के गरीब, बेसहारा और कमज़ोरों को ठंड से बचाने के लिए गर्म कपड़े जमा करने के लिए कैंप का इनेकाद किया गया। कैंप में क्राइस्ट चर्च कॉलेज के प्रिंसिपल RK छत्री और तलबा ने बड़ी तादाद में गर्म कपड़े तकसीम किए। इस मौके पर तंजीम के सदर सलाउद्दीन शिबू एडवोकेट ने कहा कि अल्लाह ने अगर किसी को भी साहिब इस्तिताअत बनाया है तो उसकी ये इंसानी जिम्मेदारी है कि वो समाज के ज़रूरतमंदों का हस्ब हैसियत ताउन करे।
مفسر قرآن مولانا عبد الماجد دریابادی کی انگریزی تفسیر قرآن کی تلخیص دا گلوریس قرآن کا اجرا اسلامک سینٹر آف انڈیا عیدگاہ میں ہوا، جس کی صدارت معروف اسلامی اسکالر مترجم قرآن پروفیسر عبد الرحیم قدوئی، ڈائریکٹر خلیق احمد نظامی، مرکز علوم القرآن علی گڑھ مسلم یونیورسٹی نے کی۔ اجرا کے موقع پر ایک مذاکرہ ہوا جس میں مولانا سید جعفر مسعود حسنی ندوی، سیکریٹری مجلس تحقیقات و نشریات اسلام لکھنؤ، مولانا سید بلال حسنی ندوی، ناظر عام ندوۃ العلماء لکھنؤ، مولانا طارق رشید فرنگی محلی، صدر اسلامک سینٹر آف آئرلینڈ فلوریڈا امریکہ، اور مولانا خالد رشید فرنگی محلی، چیئرمین اسلامک سینٹر آف انڈیا لکھنؤ نے تفسیر ماجدی کے مختلف امتیازی و خصوصی پہلوؤں پر اظہار خیال کیا۔ یو پی حج کمیٹی کے چیئرمین محسن رضا نے چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ کو خط لکھ کر شیعہ اور سنی وقف بورڈ پر ایڈمنسٹریٹر کی تقرری کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے دونوں بورڈز پر قواعد کے مطابق کام نہ کرنے کا الزام لگایا ہے۔ محسن رضا نے اپنے خط میں لکھا ہے کہ یہ بورڈ کا فرض ہے کہ وہ وقف ایکٹ کے تحت اپنے اختیارات کو اس طرح استعمال کرے کہ اس کے زیر نگرانی وقف کی مناسب دیکھ بھال، کنٹرول اور انتظام ہو، اور اس کی آمدنی معاشی طور پر پسماندہ لوگوں کے فلاح و بہبود کے لیے استعمال ہو۔ انہوں نے کہا کہ بے ضابطگیوں کے پیش نظر ریاستی حکومت کو چاہیے کہ وہ دونوں بورڈز میں ایک اعلیٰ افسر کو بطور ایڈمنسٹریٹر مقرر کرے اور انہیں اپنے کنٹرول میں چلائے۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق خبر رساں ایجنسی ایسوسی ایٹ پریس کی ایک رپورٹ کے مطابق ہفتہ اور اتوار کے درمیانی شب ضلع لکی مروت کے ایک پولیس اسٹیشن پر مشتبہ دہشت گردوں کے حملے میں 4 پولیس اہلکار ہلاک اور 4 دیگر شدید زخمی ہو گئے۔ لکی مروت کے ایک پولیس افسر نواز خان کے مطابق ملزمان نے اسٹیشن پر دستی بم اور خود کار ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہوئے حملہ کیا۔ پولیس حملہ آوروں کی تلاش جاری رکھے ہوئے ہے۔ فوری طور سے کسی گروپ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے، لیکن قبل ازیں ایسے ہی حملوں کی ذمہ داری پاکستانی طالبان کی جانب سے قبول کی جاتی رہی ہے۔ شمالی کوریا نے سالڈ فیول موٹر راکٹ کے بعد جاپان اور جنوبی کوریا کے نزدیک ساحلی علاقے میں ایک بار پھر خطرناک بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق جنوبی کوریا اور جاپان کی لگاتار شکایتوں اور عالمی دباؤ کے باوجود شمالی کوریا کے خطرناک جنگی ہتھیاروں کے تجربات کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ رواں برس اب تک کے سب سے بڑے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا تھا جو امریکہ تک مار کر سکتا ہے۔ واضح رہے کہ شمالی کوریا کے جوہری ہتھیاروں کی تیاری اور خطرناک میزائلوں کے تجربات کے پیش نظر جاپان نے گزشتہ روز ہی اپنے دفاعی بجٹ میں تاریخی اضافے اور بڑے پیمانے پر ہتھیاروں کی تیاری کا اعلان کیا تھا۔ سعودی عرب میں لٹریچر پبلشنگ اینڈ ٹرانسلیشن اتھارٹی کے زیر انتظام جدہ کتاب میلہ 2022 اختتام پذیر ہو گیا۔ اس تقریب میں 900 سے زائد مقامی، عرب اور بین الاقوامی اشاعتی اداروں اور 400 کے قریب علمی پویلینز نے شرکت کی۔ دوسری خبر کے مطابق آسٹریا میں تعینات ایرانی سفیر نے کہا ہے کہ یورپی ممالک انسانی حقوق کو دیگر اقوام کے خلاف سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہی ہے۔ بتا دیں کہ حال ہی میں یورپی ممالک نے مداخلتی متضاد اور ناقابل قبول موقف اختیار کیا ہے اور انسانی حقوق کے مسائل اور یوکرین کی جنگ میں ایران کی شرکت کے جھوٹے دعوے کو بہانہ بنا کر ایران پر نئی پابندیاں عائد کی ہیں۔ آئرلینڈ کے سابق نائب وزیر اعظم اور فائن گیل پارٹی کے رہنما لیو وراڈکر کو آئرش پارلیمنٹ کے ایوان زیری میں ووٹنگ کے بعد آئرلینڈ کا نیا وزیر اعظم منتخب کر لیا گیا ہے۔ ہفتے کے روز ہونے والی ووٹنگ میں ایوان کے کل 87 اراکین نے نئے وزیر اعظم کے طور پر ان کی نامزدگی کے حق میں ووٹ دیا، جبکہ 62 نے مخالفت میں ووٹ ڈالا۔